चेयरमैन साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे मौका दिया और मैं हाउस का थोड़ा सा वक्त लेना चाहूँगी क्योंकि एक बड़ा इम्पोर्टेंट मसला है और इस पर तमाम हाउस जो है वो साथ है। जनाब चेयरमैन, कल इसराइल की नाजायज़ और जाली पार्लियामेंट ने मगरबी किनारे पर कब्ज़ा करने की एक कबीह करारदाद मंजूर की है। पाकिस्तान की सेनेट और पाकिस्तान आलम इस्लाम की वाहिद एटमी ताकत और दुनिया की फ़ौजी, फ़िज़ाई और बहरी ताकत होने की हैसियत से इसराइल को मुतनब्बा करना चाहते हैं कि ख़बरदार ऐसी घिनौनी और कभी हरकत पर पाकिस्तान कम अज़ कम हर लिहाज से मुज़ाहमत करेगा। चाहे सारा आलम इस्लाम सोया रहे, चाहे सारा आलम इस्लाम खामोश रहे, लेकिन पाकिस्तान और पाकिस्तान की सेनेट की तरफ से आज ये करारदाद, उनकी करारदाद के मुंह पे तमाचा होगी कि इस किस्म की कोई हरकत जो होगी उसको और कोई कंडेम करे ना करे, पाकिस्तान की सेनेट उसे कंडेम करती है। जनाब चेयरमैन, मैं इसके साथ साथ ये भी कहूँगी कि हम किसी इब्राहिम अकॉर्ड को नहीं मानते। न सिर्फ हम नहीं मानते, पाकिस्तान की आवाम का एक एक बच्चा उस इब्राहिम अकॉर्ड पे लानत भेजता है। जनाब, हम ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम, उसका एक एक बच्चा, उसका एक एक पार्लियामेंटेरियन, उसका एक एक फौजी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ खड़ा है, जिन्होंने कहा था कि ये मगरबी साम्राज्य की नाजायज़ औलाद है इसराइल। हम आज भी इसी पर कारबंद हैं, हम इस नज़रिए के साथ खड़े हैं और जो हमारे अंदर उनके एजेंट बैठे हैं जो बार बार ये उछालते हैं इब्राहिम अकॉर्ड का या किसी न किसी तरह से इसराइल को तस्लीम करने का शोशा छोड़ते हैं, आज यहाँ से उनको भी ये पैगाम जाना चाहिए। और साथ साथ मैं ये भी कहूँगी कि वहाँ लोग भूख और प्यास से मर रहे हैं। शहीद तो अलग हो रहे हैं, लेकिन भूखे पेट शहीद हो रहे हैं। हमें अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स, हमें अपना आलम इस्लाम में जो हमारा इस वक्त रोल है और जो हमने इंडिया के जो कि उसका बगल बच्चा है मोदी नेतन्याहू का, उसको जो मुंह तोड़ जवाब दिया है, उसके बाद हमारे फर्ज है और हमसे सवाल होगा, सबसे सवाल होगा जो यहाँ बैठे हैं, अल्लाह की अदालत में भी सवाल होगा कि हमने क्या किया। लिहाजा हम सब यहाँ से आज ये आवाज़ उठाएं कि पाकिस्तान अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को स्टेप अप करे। ये मेरे पास रेजोल्यूशन है जो सेनेटर खुर्रतुल अनवरी और मैंने तैयार की और पूरे हाउस की जो है उन्होंने इसको साइन किया है। इन सब का शुक्रिया। अगर आप इजाज़त दें तो इसको पढ़ दें। मैडम सेनेटर, ये अपना रेजोल्यूशन जो है ये आप सेक्रेटरीट में जमा करवा दें। इसके लिए चूँकि रूल सस्पेंड करने पड़ेंगे, आप दे दें, ये देख लेते हैं। तो सर, रूल्स अगर आप सस्पेंड कर दें, क्योंकि ये आज हम जवाब ना दें तो ये सर डाइल्यूट हो जाएगी। एग्जैक्टली दैट इज देयर। आप जमा करवा दें जो तरीकाकार है जनाब जी। आगे जो है अपना सलीम मांडवी साला हुक्म जनाब मांडवी साहब। सर, एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है, मैं पूरे हाउस के साथ शेयर करना चाहता हूँ। काफ़ी अरसे से ये चल रही है बट अब इट हैज़ बिकमिंग क्वाइट सीरियस। सर, 2 स्टे ऑर्डर आए, एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और एक लाहौर हाई कोर्ट से अगेंस्ट द प्रोसीडिंग्स ऑफ सेनेट। और मैंने अपनी 10 साल हो गए, मुझे ज़्यादा हो गए सेनेट में, मैंने कभी इस किस्म के स्टे ऑर्डर कभी भी सेनेट की प्रोसीडिंग्स के ख़िलाफ़ नहीं देखे। और मैं समझता हूँ कि बहुत सीरियस चीज़ है और सेनेट को और जितने यहाँ चेयरमैन कमिटीज़ हैं उनको इसको बड़ा सीरियसली लेना चाहिए। और मैं आपसे आई नो दैट्स व्हाई, तो मैं चाहूँगा कि मिनिस्टर पार्लियामेंट्री अफेयर्स भी यहाँ बैठे हैं, बट मैं चाहूँगा कि आप अटॉर्नी जनरल को तलब करें और उनको कहें इस मैटर को सीरियसली लें, क्योंकि हम कोर्ट्स की प्रोसीडिंग कभी भी हम उनमें इंटरफेयर नहीं करते। कई दफ़ा कमिटीज़ में ये बातें आती हैं कि कोर्ट में ये केस चल रहा है तो हम कहते हैं हम इसको नहीं सुनेंगे, हालांकि रूल में कहीं भी सेनेट के और कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं इसका जिक्र नहीं है कि हम कोर्ट का केस कमेटी में नहीं सुन सकते या हाउस में नहीं सुन सकते। बट उसके बावजूद आउट ऑफ रिस्पेक्ट हम ये नहीं सुनते। और आप भी वकालत करते हैं, यहाँ वकला भी काफ़ी बैठे हुए हैं, मगर ये जो चीज़ हो रही है कि कमेटी के प्रोसीडिंग्स के अगेंस्ट स्टे आ रहा है,
ڈیسیشن کے اگینسٹ اسٹے نہیں آ رہا کہ آپ یہ چیز سن نہیں سکتے ان دا کمیٹی. کوئی کورٹ کیس پینڈنگ نہیں ہے, کوئی ایشو پینڈنگ نہیں ہے. کوئی ایک پبلک پٹیشن آئی تھی سینٹ میں, اس کو کمیٹی ہیئر کر رہی ہے, اس کے خلاف جو ہے وہ ہائی کورٹ آف اسلام آباد نے, میں ان ججز کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ پھر ایک غلط بات ہوگی, مگر میں آپ کو اس کی سیریسنس بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ تو ایک ڈائریکٹ انٹرفیئرنس ہے سینٹ کی کمیٹیز میں اور سینٹ کی پروسیڈنگز میں کہ ججز بیٹھ کے اس کے خلاف جو ہے وہ اسٹے آرڈر ایشو کرتے رہے اور اپنی مرضی سے ڈیٹ وائز اسٹے آرڈرز آتے جا رہے ہیں, 1 ہفتہ ایکسٹینڈ کر کے پھر 2 ہفتے ایکسٹینڈ کر کے. یہ تو ایک سر اٹس بیکم اے جوک. تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا اور سارے ہاؤس سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس میٹر کو سیریسلی لیں, اٹارنی جنرل کو بلائیں اور ان سے ہم جواب پوچھیں کہ بھائی یہ کیا مذاق ہو رہا ہے. اس میں سر ایک منٹ صاحب, میری اس میں گزارش یہ ہوگی, میری بالکل آپ کا 1 سیکنڈ سر گمرو صاحب, میری سلیم صاحب اس میں گزارش یہ ہے چونکہ میٹر سبجو جیسے ہے, آج لا منسٹر صاحب نہیں ہیں تو میں سیکریٹریٹ کو یہ کہہ دیتا ہوں کہ اس کو لا منسٹر صاحب کے نالج میں لے کے آئیں تاکہ یہ اس جو کیسز ہیں اس کا باقاعدہ ریکارڈ دیکھ لیں, اس کو دیکھ لیں. سر کوئی کیسز نہیں ہے, اس کو اگلی دفعہ گزارش یہ میٹر از ناٹ سب جوڈس, دے آر گیونگ اسٹے اگینسٹ دی پروسیڈنگ. تو سر میں گزارش یہی نا سلیم صاحب, وہی میرا کہنا ہے, کوئی پٹیشن گئی ہوگی جس میں انہوں نے کوئی اسٹے دیا ہوگا, صرف میرا کہنا یہ ہے لا منسٹر صاحب چونکہ موجود نہیں ہیں تو یہ سیکریٹریٹ کو یہ. سر آپ اٹارنی جنرل کو بلائیں نا, لا منسٹر کا اس سے کیا لینا دینا, آپ اٹارنی جنرل کو بلائیں, ہی شوڈ کم اینڈ ایکسپلین. اس میں سر میں سیکریٹریٹ کو یہ کہتا ہوں کہ نیکسٹ جب جناب گمرو صاحب اب بجا طور پہ آپ صحیح فرما رہے ہیں, سر نیکسٹ کا مسئلہ نہیں ہے, the stay is in effect. تو اس سر اپنا کیا کہتے ہیں مصطفیٰ صاحب, کیا کہتے ہیں اٹارنی جنرل کو بلوائیں, کیا کریں. میں بات یہ ہے آپ کا محمد صاحب عمرو صاحب آپ بجا طور پہ کہہ رہے ہیں اس میں ہم جو ہے سب دوستوں کا, سر میں وہ گزارش کر رہا ہوں آپ محمد صاحب سنیں تو صحیح, میں کیا رہا ہوں آپ بات تو سنیں. میرا کہنا یہ مانڈوی والا صاحب, سلیم صاحب, میں جو بات کہہ رہا ہوں دوست سنتے نہیں ہیں, آپ نے بجا طور پہ صحیح چیز کہی ہے. تو میں اس میں یہ کہتا ہوں کہ اٹارنی جنرل صاحب کو نوٹس کر دیتے ہیں, ان کو بلوا لیتے ہیں, اور جو آپ کے جو ہمارے سب کے تحفظات ہیں اس میٹر کو وہ ٹیک اپ کریں. لیگل جو طریقہ کار ہے, اٹارنی جنرل صاحب اٹارنی جنرل صاحب ہاؤس میں آئیں, ان کو ہم نوٹس کر دیتے ہیں, وہ آئیں اور ہاؤس کے سامنے ہاؤس کو آ کے ایکسپلین کریں اور ایکشن لیں. یہی چاہتے ہیں نا, چلیں جی ابھی بلوائیں. سر آج محمد صاحب آپ سنتے نہیں ہیں, آپ خالی آپ ڈاکٹر صاحب آپ بات تو سنا کریں نا. اگر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ ابرو صاحب گزارش سن لیں. سلیم صاحب نے بات یہ ہے, سیف اللہ ابرو صاحب پہلے بات سن لیں. سیف اللہ ابرو صاحب آپ پہلے بات سن لیں. آپ بات یہ ہے, آپ بات سن لیں. دیکھیں سارے دوست ہیں جو بات تو سنیں, پہلے گزارش سن لیں. منسٹر صاحب میری گزارش یہ ہے کہ ایک چیز سلیم مانڈوی والا صاحب نے ہاؤس کے سامنے رکھی اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جائز انہوں نے بات رکھی. اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ یا تو لا منسٹر صاحب یا نہیں, لیکن اٹارنی جنرل سے چونکہ پرٹین کرتا ہے, عدالتی معاملہ ہے, تو میں نے سیکریٹریٹ کو کہہ دیا ہے کہ ان کو نوٹس کر دیں. وہ یہاں پہ گمرو صاحب یہی ہے, اٹارنی جنرل صاحب سامنے آ جائیں گے, وہ اپنی بات رکھ دیں گے. ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز. ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ. دیکھتے رہیے گاؤں نیوز دیٹ میٹرز.